जैसे ही अपोजिशन फोर्सेस सीरिया के कैपिटल दिमश्क तक पहुंची, बशर अल असद ने जान लिया कि अब जान बचाना भी मुश्किल होगा। उनका प्लेन पहले तो सीरिया के साहिली इलाके की तरफ मुड़ा, जो दरअसल अलवियों का मजबूत किला माना जाता है। उसके बाद वो राडार की नजरों से ओझल हो गया। लेकिन अल जजीरा ने रॉयटर्स के हवाले से बताया है कि बशर अल असद के प्लेन ने आखिरी वक्त में अपना रास्ता बदल दिया। पायलट अचानक प्लेन उल्टी तरफ ले जाने लगा और वो राडार के नक्शे से निकल गया। जब अपोजिशन फोर्सेस दिमश्क में दाखिल हुई तो दिन भर इस बात की अटकलें लगती रहीं कि बशर अल असद का क्या हुआ, लेकिन कोई ऑफिशियल बयान नहीं आया। रात हुई तो क्रेमलिन के हवाले से रूसी ऑफिशियल मीडिया ने बताया कि प्रेसिडेंट बशर अल असद और उनके फैमिली मेंबर्स को ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर रूस ने पनाह दे दी है और वो इस वक्त मॉस्को में मौजूद हैं। रूस की फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा कि बशर अल असद ने इस्तीफा देने के बाद अपना मुल्क छोड़ दिया था और पुरअमन तरीके से पावर ट्रांसफर का हुक्म सादिर किया था। उन्होंने इस्तीफा आर्म्ड ग्रुप्स के साथ बातचीत के नतीजे के तौर पर दिया है। रूस की फॉरेन मिनिस्ट्री ने ये तो कहा कि बशर अल असद और उनकी फैमिली मॉस्को में है, लेकिन कहाँ ये नहीं बताया और कहा कि रूसी फौजी अड्डों को हाई अलर्ट में डाल दिया गया है। इस वीडियो में यही जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त जब सीरिया के शहर एक के बाद एक अपोजिशन फोर्सेस के कब्जे में जा रहे थे, बशर अल असद को उनकी जान के लाले पड़ गए। वो बिहाइंड द सीन किस धेड़ बुन में लगे हुए थे। लेकिन अगर आपने अब तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन वक्त पर मिलता रहे। रेडियो देश के देखने वालों को फैजुल्लाह का सलाम। सीरिया यानी शाम अब अपोजिशन फोर्सेस के अलायंस, जिसकी लीडरशिप हयात तहरीर शाम के हाथ या अबू मोहम्मद गोलानी के हाथ में है। उनकी फोर्सेस ने पहले होम्स पर कब्जा किया, उसके चंद घंटे के बाद ही कैपिटल दिमश्क में दाखिल हो गई। फौज ने कुछ ज्यादा रेजिस्ट नहीं किया, इसलिए कोई जान और माल का नुकसान होने की खबर भी नहीं आई। इसी हंगामा आराई के दरमियान ये खबर भी आई कि बशर अल असद एक छोटे से प्लेन में सवार होकर रवाना हुए हैं, लेकिन ये वाज़ेह नहीं हुआ कि ये प्लेन किधर जाएगा कि अचानक वो राडार से गायब हो गया। उसके बाद रॉयटर्स ने ये समझा कि वो सीरिया के इलाके तरतूस में क्रैश हो गया, लेकिन रूसी मीडिया में ये खबर चलती रही कि बशर अल असद ने लाज़किया के एक गांव के करीब एक रूसी फौजी अड्डे में पनाह ली है। अब रूस की फॉरेन मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि बशर अल असद और उनकी फैमिली के मेंबर्स मॉस्को में हैं, जहां उन्हें ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर असाइलम दिया गया है। अल जज़ीरा ने बताया है कि बशर अल असद के आखिरी दिन बहुत मुश्किल थे। अपोजिशन फोर्सेस हमा शहर के करीब पहुंच चुकी थी। उसका मतलब ये था कि वो किसी भी वक्त दिमश्क पहुंच जाएंगी। बशर अल असद ने दुनिया भर से कांटेक्ट करके कोशिश की कि किसी तरह बच जाएं। अल जज़ीरा ने डिप्लोमेटिक सोर्सेस के हवाले से कहा है कि बशर अल असद ने जब से अपोजिशन फोर्सेस ने हमले शुरू किए थे, तुर्की के सामने भी दरखास्त की और उसे कन्विंस करने की कोशिश की कि वो हमले रोकने के लिए अपना असर और रसूख इस्तेमाल करे। बशर अल असद ने इराक के प्रेसिडेंट मोहम्मद शैया सूदानी से कांटेक्ट किया, जिनके तुर्की के प्रेसिडेंट रजब तैयब अर्दोगान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। उन्होंने इसी महीने शुरू में भी सूदानी से फोन पर बात की और कहा कि वो तुर्की के साथ बातचीत करने को तैयार हैं। बशर अल असद चाहते थे कि सूदानी अंकारा और दिमश्क के दरमियान बातचीत में मीडिएट करें। बशर अल असद को अंदाजा हो गया था कि अपोजिशन फौजी हमले की तैयारी कर चुका है, यानी उन्हें अपनी हुकूमत का खात्मा करीब नजर आ रहा था। सूदानी ने तुर्की के लीडर से कांटेक्ट किया तो उन्हें महसूस हुआ कि तुर्की अब इसमें इंटरेस्टेड नहीं है। अब कई मुल्कों में बशर अल असद से जान छुड़ाने का माहौल बन चुका है। अल जज़ीरा ने लिखा है कि इन हालात में ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराग़ची को तुर्की के कैपिटल अंकारा जाना पड़ा। वो इस बात की कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह नॉर्दर्न सीरिया में टेंशन कम किया जाए और इसके लिए तुर्की को कन्विंस किया जाए, लेकिन ईरान की भी कोशिश नाकाम रही
ترکی نے سیریا کی موجودہ دھماکہ خیز حالت کا ذمہ دار وہاں کی بشار الاسد حکومت کو قرار دیا، کیونکہ بشار الاسد اپوزیشن کو کانفیڈنس میں لے کر کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی شروع کرنے کو تیار نظر نہیں آ رہے تھے۔ الجزیرہ نے لکھا ہے کہ سیرین رجیم کو اسی مہینے یعنی دسمبر کے شروع میں ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ اب وقت نہیں بچا ہے۔ حزب اللہ اپوزیشن کے ساتھ اس کی لڑائی میں زیادہ کچھ مدد نہیں کر سکے گا۔ اس نے اس بات کی بھی کوشش کی کہ عراق کے آرم گروپس سیریا کی بشار الاسد حکومت کے سپورٹ میں پہنچیں۔ الجزیرہ کے مطابق بشار الاسد کے فورن منسٹر بسام الصباغ نے عراق کی حکومت سے بھی بات کی کہ وہ فوجی مدد بھیجے، لیکن عراق کی حکومت اس کے لیے بھی زیادہ تیار نظر نہیں آئی اور یہ کہا عراق کی حکومت ملک کے باہر کے حالات سے خود کو دور ہی رکھنا چاہتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے انٹرنیشنل ریپرکشنز ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد 7 دسمبر کو قطر کے کیپٹل میں ایک میٹنگ ہوئی جسے آستانہ فریم ورک کا ایک 23واں راؤنڈ کہا جاتا ہے، جس کے ذریعہ سیریا کے حالات کو ٹھیک کرنے اور وہاں پولیٹیکل ایکٹیویٹی شروع کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ دوحہ میں ہونے والی اس میٹنگ میں ترکی، ایران اور روس کے ساتھ ساتھ قطر، سعودی عرب، اردن یا جارڈن اور عراق نے شرکت کی۔ اس میٹنگ میں ایران نے سیز فائر کی تجویز پیش کی تاکہ اس کے بعد بشار الاسد حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ڈائلاگ شروع کرائے جا سکیں، لیکن ترکی نے صاف کہہ دیا کہ اب جب کہ اپوزیشن فورسز سیرین کیپٹل دمشق کے دروازے تک پہنچ چکی ہیں، انہیں روکا نہیں جا سکتا اور انہیں اب اس مرحلے میں ٹرانسفر آف پاور کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ دوحہ میں پولیٹیکل ٹرانزیشن پر بھی بات ہوئی۔ یہ بھی ڈسکس ہوا کہ اس کا نقشہ کیا ہوگا، جس کا اعلان آئندہ چند دن میں ہونا طے پایا۔ اس کے بعد ایران کو یقین ہو گیا کہ اب بشار الاسد کی حکومت نہیں بچے گی۔ اس کے بعد ہی پہلی بار ایران نے اپنا لہجہ بدلا اور اپوزیشن فورسز کے لیے سیرین اپوزیشن کا لفظ استعمال کیا۔ الجزیرہ نے سورسز کے حوالے سے کہا ہے کہ اپوزیشن فورسز یا حیات تحریری شام یا HTS کے سیرین کیپٹل دمشق میں داخلے سے ایک دن پہلے روس نے سیریا میں پاور ٹرانزیشن پر رضامندی ظاہر کر دی اور بشار الاسد اور ان کی فیملی کو پیشکش کی کہ وہ ان کو پروٹیکشن دے سکتا ہے اور انہیں سیریا سے نکال سکتا ہے، کیونکہ دمشق اور اس کے اطراف میں حکومت کی فوجوں نے حکم ماننے سے انکار کر دیا ہے اور اب کوئی راستہ نہیں بچا ہے کہ بشار الاسد اپنی جان بچا لے۔ الجزیرہ نے بتایا ہے کہ بشار الاسد کو بہت ہی سیکریٹ طریقے سے اچانک ایک چھوٹے سے پلین پر سوار کیا گیا، یہاں تک کہ اس کی خبر بشار الاسد کی اپنی سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کے ہیڈ کفا ملہم کو بھی نہیں لگنے دی گئی۔ ایسا محسوس ہوا جیسے بشار الاسد اپنے رشتہ داروں کے ہاں چھپے ہوئے ہیں یا وہ پلین جس میں وہ سوار ہوئے تھے وہ کریش کر گیا تھا، لیکن دونوں میں سے کسی بات کو بھی کنفرم نہیں کیا گیا۔ الجزیرہ نے عراقی سورسز کے حوالے سے بتایا کہ بشار الاسد رجیم کا ایک بڑا اہم شخص عراق آیا۔ وہ عراق سڑک کے راستے بوکبال بارڈر سے پہنچا تھا۔ گرچہ سورس نے اس شخص کا نام نہیں بتایا، لیکن خیال ہے کہ وہ بشار الاسد کے بھائی ماہر الاسد ہو سکتے ہیں۔ کمنٹ میں بتائیے یہ ویڈیو کیسا لگا۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی دوسرے ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔